तमाम व्यूवर्स को इक़्तिदार अली ख़ान का अस्सलाम वालेकुम। और ये तो तक़रीब कुछ तो बहरे मुलाक़ात चाहिए, यानी कुछ ना कुछ मिलने के लिए कुछ तक़रीब का होना तो ज़रूरी है। तो क्योंकि हम लोग तो अपने हुजरे में बंद हैं, क्योंकि हमें कोरोना ने ये बावर करा दिया है, ये याद दिला दिया है कि हम उम्र रसीदा लोगों में हो गए हैं। यानी 50 से ऊपर के लोग अब काम पे ना आएँ, जब बुलाया जाएगा तब वो आएँ। तो अब ज़ाहिर है काम तो इंसान के लिए ज़िंदगी है, हरकत में बरकत। अगर काम ही नहीं है ज़िंदगी में, फिर तो कुछ भी नहीं है, इंसान ख़त्म हो जाएगा। यानी मसरूफ़ियात सबसे बड़ा इलाज है। आपको सर में दर्द हो रहा है, आपको जिस्म में दर्द हो रहा है, आपको पैर में तकलीफ़ हो रही है, आपको बेचैनी लग रही है, तो अगर आपको आपकी मसरूफ़ियात मिल जाएं तो आपको अपनी बीमारियों से छुटकारा भी मिल जाएगा। इसलिए कहा गया था कि हरकत में बरकत है। मगर अब तो क्योंकि कोरोना इस कंडीशन में हो चुका है कि बाहर की दुनिया तो उजड़ ही गई है, बल्कि दुनिया ही उजड़ गई है। कौन सा मुल्क ऐसा है, अमेरिका में हर रोज़ की जो ख़बर है वो 4000 के लगभग है जो लोग मर रहे हैं। उसके बाद यूके का बुरा हाल हो चुका है, नई अक़साम दरियाफ़्त हुई है। तब क्या किया जाए? जो लोग सर्विसेज पे जा रहे हैं वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि वो 50 से कम की उम्र है उनकी, ज़्यादातर जो जा रहे हैं वो काम में मसरूफ़ हैं, और मसरूफ़ियत सबसे बड़ा इलाज है। फिर वो काम करके आते हैं, उनको उनके इस दौर में जब उनकी उम्रें 50 से कम हैं, ये बहुत बड़ी नेमत है कि कम उम्र में उन्होंने ये वबा को देखा है। मगर जिनकी उम्र 50 से ज़्यादा हो गई है और जो उस पर भी बाहर जाते थे, आते थे, काम करते थे और रात को दीगर तकारीब में शरीक होते थे, मसरूफ़ियात में लग जाते थे, तो उनका वक्त फिर भी गुज़र जाता था। मगर हैरत की बात मुझे इस बात पे है कि अब हुजरा है, छत है, टीवी है, मोबाइल है, या आप वॉशरूम इस्तेमाल करें, गुस्ल करें, वहाँ जाएं, और कोई नहीं। इसी तरह सुबह से शाम और शाम से सुबह हो जाती है। ना मिलना मिलाना रहा, ना मुलाकातें रहीं। याद थी हमको भी रंगा रंग बज़माराइयाँ, लेकिन अब नक्शो निगार ताक़े निसियाँ हो गईं। अब तो एक यादगार बन गया है वो लम्हात जब महफ़िलें सजती थीं, जब काम में मसरूफ़ होते थे, जब लंच में दोस्तों से मिलते थे, जब ऑफ़िस आवर्स के बाद मुलाकातें होती थी, तो उसमें एक दिलचस्पी होती थी, एक ज़िंदगी होती थी। इंसान को वैसे ही कहा जाता है सोशल एनिमल, यानी वो जब तक मिलता मिलाता ना रहे तो उसको वो माहौल नहीं मिलेगा, तो वो घुट घुट के ख़त्म हो जाएगा। मुलाकात से ये होता है, कुछ हमने बात बताई, कुछ किसी और की बात हमने ली, तो मुलाकात करने से ये कि वक्त भी गुज़रता है, सीखते भी बहुत कुछ हैं। और हरकत में बरकत का मतलब ये है कि हर डॉक्टर आपको ये कहता हुआ मिलेगा कि पैदल चला करें, पैदल चला करें। इस बीमारी कोरोना के बावजूद लोगों ने, डॉक्टर ने यही कहा कि चलते फिरते रहिए, चलिए फिरिए करके। कुछ नहीं है तो दुकान तक चले जाइए, कुछ नहीं है तो पार्क का चक्कर लगा लीजिए, बिल्कुल सही है। मगर मैं सिर्फ मुख्तसर सी एक बात ये कहूँगा कि कराची का मौसम जिस तेज़ी के साथ तब्दील हुआ है, जो मतलब है 85, 86 के बाद जो, या 90 के बाद जिनकी डेट ऑफ बर्थ है, उन्होंने तो पुराना माहौल देखा ही नहीं होगा। उनको तो ये पता ही नहीं होगा कि पुराना कराची यानी नए पाकिस्तान की सब बात करते हैं, मगर पुराने कराची की कोई बात नहीं करता है। 70s के ज़माने में 65 में वॉर हुई, और जिसमें अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी अता की, वो वक्त मुझे याद है। 71 में ढाका फॉल हुआ, उसके बाद जो कत्लेआम हुआ वो भी सबको पता है। और उसके बाद से जब हमारा एक हिस्सा हमसे जुदा हो गया, अलग हो गया, उसके बाद से आने वाला साल जैसे जैसे आता गया वैसे वैसे यहाँ के हालात भी तब्दील होते गए।
मौसम भी तब्दील होता गया। इतना आइडियल मौसम कराची का हुआ करता था, कभी कोई सोच भी नहीं सकता था कि 7, 8, 5 डिग्री सेंटीग्रेड पे कराची आ जाएगा, इतनी सर्दी होगी, ऐसी सर्दी होगी, क्योंकि हम लोग इसके आदी नहीं हैं। और जिनके कमरे ऑलरेडी ठंडे हैं, यानी जिसमें धूप नहीं पहुंचती है, तो उसमें तो और ज़्यादा ठंडक होती है। और बाहर जाना, आपको पता है कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौल भी पढ़ा था, जनाब अमीर हज़रत अली का, कि दुनिया में ऐसे रहो जैसे बत्तीसी के बीच में ज़बान रहती है। दुनिया में इस तरह रहो जैसे आपकी बत्तीसी के बीच में ज़बान रहती है। तो अफसोस की बात है कि मुझे ये मोबाइल की फैसिलिटी उम्र के उस हिस्से में मिली है जब मैं 50 क्रॉस कर चुका हूँ। हमारे वक्त में, यानी 75 में तो मैंने मैट्रिक किया था, उस दौर में मोबाइल नहीं था और आलिम बहुत थे, मोबाइल नहीं था। आज आलिमों को कमी हो गई है और हाथ हाथ में मोबाइल आ गया है। था ही नहीं हमारे पास, वरना क्या खूब किसी ने कहा है कि माल में और इल्म में फ़र्क क्या है, तो माल इस्तेमाल करने से अगर हक़ हलाल की कमाई से कमाया गया हो माल, तो वो खर्च हो जाता है और इल्म आगे बढ़ाने से बढ़ता चला जाता है। और अब तो इस टीवी की ब्रेकिंग न्यूज़ से ज़्यादा फेसबुक है और व्हाट्सएप है, जिसके ऊपर जंगल में जैसे आग लगती है, इस तरह ख़बर पूरी दुनिया में फैल जाती है कि क्या हुआ है, ऑडियो के ज़रिए भी, वीडियो के भी ज़रिए भी। तो ऐसा कराची का ऐसा मौसम होता था कि नौजवान नस्ल को तो पता ही नहीं कि कराची, ओल्ड कराची कैसा होता था। आइडियल मौसम होता था, आइडियल, सर्दी के ज़माने में भी, गर्मी के ज़माने में भी। और पाकिस्तान भर से लोग कराची आया करते थे, यानी जिनके इलाक़ों में बर्फ़बारी होती है, जिनके इलाक़ों में शदीद तरीन गर्मी पड़ती है, शदीद तरीन, वो कराची आया करते थे। मगर अब कराची में भी गर्मी शदीद तरीन होती है, हीट वेव्स होती हैं। आपको याद होगा कि 2 साल पहले तक हीट वेव्स किस तरह आई थी और कितने लोग उसके अंदर जाँ बहक हो गए थे, इंतकाल कर गए थे। इतनी शदीद हीट वेव्स और इतनी शदीद गर्मी पड़ती है कराची में। और सर्दी का भी यही आलम है कि बताया था कि इस साल जो है 20 से 30% ज़्यादा सर्दी पड़ेगी। तो उसका तो अभी प्रेडिक्शन ये की गई थी कि कराची 3 और 2 तक भी जा सकता है। तो हम देख रहे हैं कि 5 कुछ, ये तो अभी सुबह की न्यूज़ में था कि कराची का टेम्परेचर था रात को। तो मौसम बदल गया, लोग बदल गए, इखलाक बदल गया, तहज़ीब व तमद्दुन बदल गया। अब कहते हैं जो दिखता है वो बिकता है। वो एक नारा बुलंद हुआ था कोरोना के साथ साथ, यानी वो नारा जैसे ही ख़त्म हुआ कोरोना स्टार्ट हुआ, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। इतना गलीज़ जुमला है, इतना गलीज़ जुमला है, जितनी मज़म्मत की जाए उस जुमले की उसकी वो कम है। ये हाथ हमारे ख़िलाफ़ गवाही देगा, ये आँखें हमारे ख़िलाफ़ गवाही देंगी, ये ज़बान हमारे ख़िलाफ़ बोलेंगी, हमारे ख़िलाफ़ बताएंगी, ये कान हमारे ख़िलाफ़ बताएंगे क्या क्या सुना, ये कदम बताएंगे, आज़ा बताएंगे। कुरान में जगह जगह है कि ज़बान पे मोहर लगा दूंगा, आज़ा बोलेंगे। और बाज़ आयतों में ये भी है कि ज़बान भी बोलेगी, ये भी बोलेगी। और देख रहे होंगे अपनी तस्वीर, अपनी हरकत और सकनात को देख रहे होंगे और इनकार करने की गुंजाइश नहीं होगी आखिरत में। तो ये जो ये हमारा पैर है, ये हमारा हाथ है, ये हमारा चेहरा है, ये हमारी आँखें हैं, ये हमारी ज़बान है, या ये कान हमारे हैं। कुल्लु माल मालुल्लाह, तमाम माल अल्लाह का माल है, तमाम माल। और आज़ा बोलेंगे, जब आज़ा बोलेंगे तो हमारे तो हुआ ही नहीं, तो फिर ये जुमला ही मुहम्मल है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। तो फिर वहाँ से अल्लाह ने कहा अच्छा फिर मैं बताता हूँ, कायनात मेरी, मर्ज़ी मेरी, जिस्म तुम्हारा, मर्ज़ी मेरी। अल्लाह ने दिखा दिया कोरोना की सूरत में। जब ये नारा बुलंद हुआ था, ये नारा दब गया, दबाने वाले दब गए, खामोश हो गए। पता चला कि यह हमारा जिस्म नहीं है, यह अमानत है, और अमानत में अगर ख़यानत होगी तो जवाब देना पड़ेगा हशर के मैदान में।
تو لوگوں نے جب مجھے یہ بتایا کہ اقرار صاحب بات اصل میں یہ ہے کہ اس پرآشوب دور میں جب نفسا نفسی کا عالم ہے، جب نوکریاں جا رہی ہیں، جب لوگوں کے یہاں کھانے پینے کا سامان نہیں ہے، جب لوگوں کو تنخواہیں آدھی مل رہی ہیں، جب لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو رہے ہیں، جب عزیز اعزہ لقمہ اجل بن رہے ہیں، بہت بے شمار لوگ جو ہیں بستر علالت پہ اس وقت ہیں، بہت سارے لوگ وینٹیلیٹر کے اوپر ہیں، جب گھر میں راشن نہیں ہے، کھانے کا سامان نہیں ہے، ملازمت نہیں ہے، پیسے میں کمی کر دی گئی ہے، اخراجات بہت ہیں، مہنگائی زوروں پر ہے، مہنگائیوں کا حساب نہیں ہے۔ کسی نے یہ سوچا تھا کہ یہ جو انڈے ہیں یہ 200 روپے درجن کے حساب سے ہوں گے؟ ایک زمانہ آئے گا، میں نے ایسے ہی دکان پہ مذاق میں کہہ دیا تھا تو لوگوں نے قہقہہ لگایا۔ میں نے کہا کہ یہ چلغوزہ اب صرف نام کی حد تک محدود ہے، یہ ٹماٹر، چلغوزہ، یہ انڈے، اس کو پریزرو کر کے شوکیس میں سجا لو، اس لیے کہ آنے والوں کو بتایا جائے گا کہ ایک زمانے میں یہ بھی چیزیں ملا کرتی تھیں، ٹماٹر ملا کرتا تھا، چلغوزے ملا کرتے تھے، یہ ساری چیز نایاب ہونے والی ہیں۔ ایسا دور آنے والا ہے، پتہ نہیں کب آئے گا، 10 سال بعد، 20 سال بعد، 30 سال بعد، ہم نہیں ہوں گے، کوئی دوسرا تو فیس کرے گا۔ جس طرح گراف مہنگائی کا تیزی کے ساتھ اوپر جا رہا ہے، اسی طریقے سے لوگوں کی قوت خرید ختم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور ایک روٹی 100 روپے کی ملا کرے گی۔ ابھی نان کے اوپر ہنگامہ ہو رہا ہے نا، 10 روپے ہے، 15 روپے ہے، کتنا ہے پتہ ہی نہیں چلتا ہے، اس لیے کہ ہر مہینے تو قیمت بڑھ رہی ہے۔ تو ایک زمانہ آئے گا کہ ایک روٹی ہوگی اور وہ 100 روپے کی مل رہی ہوگی۔ مفروضہ پیش کر رہا ہوں، اور یہ ہوگا اس لیے کہ مہنگائی جس حساب سے بڑھ رہی ہے، یہ تو ہو کے رہے گا، اس کو ہونا ہے۔ اور ایک ایک روٹی کے اوپر ہزاروں افراد ٹوٹے پڑے ہوں گے، اس لیے کہ یہ صحیح ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگلی جنگ پانی کے اوپر ہوگی، مگر غذا کی قلت کے اوپر بھی جنگ ہوگی۔ عوام کی قوت خرید ختم ہونے کے قریب ہے، یعنی خرچہ 100 روپے کا ہے گھر میں، اور آپ کو مل رہا ہے 50 روپیہ، گھر کیسے چلے گا؟ آپ کی تنخواہ ہے 200 روپیہ، خرچہ ہے 500 روپے کا، 300 روپے کا ڈیفیسٹ ہر مہینے کہاں سے لیں گے آپ؟ کسی سے مانگیں گے، قرض لیں گے، پھر اس کو ادا کریں گے۔ تو طرز رہائش لوگوں کا جو کہ سفید پوشی کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، ان کا جینا دوبر ہو گیا ہے۔ اتنی مہنگائی، نوٹ پہ نوٹ خرچ ہو رہے ہیں، پیسے پہ پیسہ خرچہ ہو رہا ہے۔ 5000 کا نوٹ بندھا ہوا بڑا خوبصورت، بہت خوبصورت لگتا ہے، مگر جب اس کو آپ اس کا چینج کرا لیتے ہیں تو وہ شام ہونے سے پہلے ختم ہو چکا ہوتا ہے، گو اینڈ گون۔ مہنگائی کا یہ عالم ہے۔ تو آپ کتنا کمائیں گے؟ وہ لڑکے جن کی اولادیں ابھی چھوٹی ہیں اور ان کے پاس اپنے بچوں کو پالنے کے لیے ہائر ایجوکیشن کے لیے پیسے نہیں ہیں، وہ اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم کس طرح سے دلوا سکیں گے؟ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ BBA، MBA اور چارٹرڈ اکاؤنٹنسی اور MBBS اور اعلیٰ تعلیم، جو بھی آج کل کمپٹیشن ہے تعلیم کا تو بہت زیادہ ہے، اس کے لیے جو بھاری فیسیں ہیں، جس کے سیمسٹر میں 80 ہزار، 90 ہزار، لاکھوں سے اوپر کا خرچہ ہوتا ہے سیمسٹر کے حساب سے، جب ان کو نوکریاں ملتی ہیں تو پہلی بات تو ہے کہ 100 لوگوں کے پیر پڑنا پڑتا ہے کہ یہ CV ہے میری اولاد کی، اس کو کہیں پہ لگوا دیں۔ پتہ نہیں سال میں کب نمبر آتا ہے، وہ بھی آپ کو نوکری ملے گی تو 25,000، 30,000، 35,000، اور کچھ بھی نہیں۔ سب سے پہلے تو آپ وہ رقم ریکور کریں گے جو پیرنٹس نے آپ کے اوپر لگائی ہے، یعنی لاکھوں کی۔ اس کے بعد سے جب وہ پیمنٹ آپ ریسیو پوری کر لیں گے 30-40 ہزار کی صورت میں، تو آپ پھر کمانا شروع کریں گے۔ دنیا میں روزگار ختم ہو رہے ہیں، برکتیں ختم ہو رہی ہیں۔ برکتوں کا ختم ہونا اسی طرح سے ہے کہ کبھی آپ کا یہ اپریٹس خراب ہو گیا، کبھی TV خراب، کبھی فریج خراب، کبھی آپ کی گاڑی میں 100 خرچے آ گئے ہیں، ناگہانی پریشانیاں آ گئی ہیں، ان کے اخراجات۔ تو آج کل کے دور میں ناگہانی پریشانیاں اس قدر ہیں کہ اس کو کمپنسیٹ کرنا بعد ذخلہ نہیں ہو سکتا ہے۔ بخدا یہ اللہ تعالیٰ کا لطف و کرم ہے کہ کارخانہ قدرت چل رہا ہے، ورنہ بندے کے اختیار میں اگر یہ رزق، یہ ہوا،
یہ ساری چیز رکھ دی جاتی، موت و حیات، تو میرا خیال ہے کہ کوئی کسی کو ایک بشر بھی کرۂ ارض پہ زندہ سلامت نہ ہوتا۔ یہ اس کا لطف و کرم ہے کہ دشمن قوی است نگہباں قوی تر است۔ دشمن قوی تو ہے مگر بچانے والا بھی اس سے زیادہ قوی ہے۔ تو آج لوگ نفسا نفسی کا عالم ہے، خبر گیری ختم کر چکے ہیں، صلہ رحمی ختم کر چکے ہیں، احسان عدل ختم کر چکے ہیں، اور ایک قلم کی نوک سے آپ لوگوں کو ان کا کیریئر تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کر کے آپ گزر گئے تو آپ کو آخرت میں پوچھا نہیں جائے گا آپ سے۔ آپ نے اگر میرا یا کسی ایکس وائی زیڈ کا حق مارا ہے تو آپ نے میرا حق نہیں مارا ہے، میرے بیوی بچوں کا حق مارا ہے۔ اگر کسی ایکس وائی زیڈ کے ساتھ آپ نے ناانصافی کی ہے، اس کو ملازمت سے آپ نے بغیر کسی ریزن کے نکالا ہے، تو آپ سے آخرت میں سوال ہوگا۔ جس کا چولہا جلتا تھا، جس کی بیوی بچے اور اعزہ کھاتے تھے، گھر والے کھاتے تھے، آپ نے ان کو فاقوں پہ مجبور کر دیا ہے۔ ان امپلائمنٹ جو ہے اس قدر بڑھتی چلی جا رہی ہے کہ کاروبار دنیا میں نہیں ہے، برکت اٹھ گئی ہے۔ جب برکتیں اٹھ جائیں تو سمجھ لیجئے کہ پروردگار عالم آپ سے خوش نہیں ہے۔ ہم لاکھ نمازیں پڑھ لیں، روزے رکھ لیں، حج کر لیں، زکوٰۃ دے دیں، سب کچھ کر لیں، مگر اگر حقوق العباد کی ادائیگی میں اگر ہم نے کوئی سی بھی کمی رکھی، اس کی پرسش کی جائے گی، وہ پوچھا جائے گا۔ حضرت علی علیہ السلام کہتے ہیں کسی گناہ کو سبک معمولی نہ جاننا، کسی نیکی کو سبک معمولی نہ جاننا۔ ممکن ہے یہ معمولی سی نیکی پلڑے کو جھکا دے، بھاری کر دے۔ ممکن ہے کہ یہ چھوٹی سی برائی جو تمہیں معمولی لگ رہی ہے، یہ پلڑے کو جھکا دے اور برائی کا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہو جائے۔ جن کے وزن زیادہ ہوں گے وہ اعمال کے اچھے ہوں گے، وہ جنت میں جائیں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے۔ تو لوگوں کی خبر گیری ختم ہو گئی ہے، صلہ رحمی ختم ہو گیا ہے، دل جوئی ختم ہو گئی ہے، صدقہ خیرات ختم ہو گیا ہے، گھر لوگوں کے نہیں چل پا رہے ہیں، زندگی ختم ہو گئی ہے۔ یہ کرونا جو ہے 2019 کے آخر سے شروع ہوا، 2000 پورا اس میں چلا گیا، 2021 کا آج جو دن گزر رہا ہے وہ بھی شدید ترین کرونا کی سچویشن میں گزر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنا لطف و کرم نازل کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بھائی خدا کے لیے کمنٹ سیکشن میں کچھ کمنٹس کر دیا کریں، اچھی کلپ لگی ہے یا بری لگی ہے۔ اچھی لگی ہے تو دوستوں میں شیئر کر دیں، اگر اچھی نہیں لگی ہے تو مجھے تو کم از کم آگاہ کر دیں کہ میں اپنی اصلاح کر سکوں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔